बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वकास खान आपकी खिदमत में हाजिर है। आज दुआ ज़हरा केस के हवाले से आपको बड़ी अपडेट दूंगा। ज़हीर गिरफ़्तार होने जा रहा है। तहम पुलिस की जानिब से एक रिपोर्ट अदालत में जमा कराई गई। उस रिपोर्ट का मैं आखिरी 2 पैराग्राफ हैं वो आपको पढ़कर सुनाऊंगा। स्क्रीन पर इस वक्त चल रहे होंगे। रिपोर्ट में पुलिस ये कह रही है कि दौरान मुद्दई मुकदमा ने तफ्तीश के दौरान अपने वकील के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू किया, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुग़विया के दोबारा मुआयना उम्र के लिए ट्रायल कोर्ट से रुजू करने की हिदायत की, जिस पर इलाका मजिस्ट्रेट साहब ने मुग़विया के दोबारा उम्र के तयन के लिए मेडिकल बोर्ड तश्कील देने की हिदायत दी और मुग़विया का दोबारा मुआयना उम्र कराया गया, जिसकी रिपोर्ट की तस्दीक शुदा कॉपी मुअज़्ज़ज़ अदालत से हासिल की। तो रिपोर्ट के मुताबिक मुग़विया की उम्र 15 से 16 साल है। मज़ीद मुअज़्ज़ज़ अदालत ने मोबाइल फ़ोन नंबर स्क्रीन पर चल रहा होगा नंबर पर वर्क करने की हिदायत की, जिस पर मुझे DSP ने मज़कूरा मोबाइल फ़ोन नंबर का CDR कराने का हुक्म दिया। CDR कराने के बाद ये पाया कि मोबाइल नंबर 034686862998 मुलज़िम ज़हीर अहमद के नाम पर हैं और मुलज़िम ज़हीर अहमद जिस दिन ये वक़ुआ हुआ, यानी जिस दिन रमज़ान में दुआ ज़हरा यहाँ से घर से गई, उस दिन ज़हीर लोकेशन पर मौजूद था, यानी कराची में मौजूद था। अब तक की जो तफ्तीश हुई थी पुलिस के मुताबिक वो रिपोर्ट जो है अदालत में जमा करा दी। अब पुलिस ये कह रही है कि दफ़ा 363 ताज़ीरात पाकिस्तान 345 सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 2013 चालान इस हवाले से जमा कराया जाएगा। मुलज़िम ज़हीर अहमद की गिरफ़्तारी और मुग़विया दुआ ज़हरा की बाजियाबी के लिए लाहौर सूबा पंजाब जाने के लिए भी अफसरान बाला होम डिपार्टमेंट से इजाज़त हासिल की जा रही है। तो ये थी आज की अपडेट। पुलिस की जानिब से तफ्तीश का दायरा कार बढ़ा दिया गया और जैसे कि हमने कहा था कि ज़हीर के लिए मुश्किलात में इजाफ़ा हो रहा है। ज़हीर ने लाहौर हाई कोर्ट से ज़मानत जो हासिल की थी उसकी मुद्दत पूरी हो चुकी। अब जो वो ज़हीर गैंग का एक तासुर दिया जा रहा था शुरू से कि ज़हीर गैंग है जो कि दुआ को अगवा किया जिसने, और अगवा के बाद इसको आगे बेच देंगे। इस बयानिया को तक़वियत मिल रही है इस वजह से कि ज़हीर जब से बेल कराई है ज़हीर तब से मंजर आम से गायब है और ज़रा ये बता रहे हैं कि ज़हीर शायद पुलिस की गिरफ़्तारी से बचने के लिए कहीं रुपोश हो गया है। अब पुलिस का ये कहना है कि अगवा का मुकदमा दर्ज किया जाएगा, चाइल्ड एक्ट का मुकदमा दर्ज किया जाएगा और ज़हीर को मुलज़िम बनाकर बाकायदा तौर पर गिरफ़्तार किया जाएगा। सूबा सिंध के होम डिपार्टमेंट से इजाज़त मांगी जा रही है। इसके साथ साथ होम डिपार्टमेंट जो है वो पंजाब होम डिपार्टमेंट से रब्ता करेगा और पुलिस को बाकायदा इजाज़त मिल जाएगी कि ज़हीर को गिरफ़्तार किया जाए। अब मामला ये है कि दुआ ज़हरा के वालिद साहब की अगर बात की जाए तो उनकी एक मुस्तकिल मिजाजी और एक बात पर कायम रहना उनके लिए बहुत अच्छा साबित हुआ और बिलाखिर उनके हक़ में पे दर पे फ़ैसले आ रहे हैं। आज का जो फ़ैसला है ये एक और संग मील है। आहिस्ता आहिस्ता ये दुआ ज़हरा के वालिद जो हैं वो अपने बयानिए को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और अपनी बेटी के करीब तर होते जा रहे हैं। अगर ज़हीर गिरफ़्तार होता है, उम्र का तयन हो चुका है, इसके साथ साथ पुलिस चालान पेश करेगी, हतमी चालान होगा वो, और जिसमें ये कहा जाएगा कि हमने अब तक ये काम किया और ज़हीर को गिरफ़्तार करने के बाद ही ज़ाहिर है ये चालान पेश किया जाएगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो जो एक बयानिया था ज़हीर गैंग का, क्या वाकई उसका है वजूद है? अगर उसका वजूद है तो ये चीज़ कत्ता ताल्लुक़ नहीं रखी जा सकती कि ज़हीर कहाँ है, ज़हीर मंजर आम पर क्यों नहीं आ रहा। सबसे पहला झूठ जो पकड़ा गया इस रिपोर्ट के बाद हमने ये देखा कि दुआ ज़हरा ने अदालत में कटहरे में खड़े होकर ये कहा था कि मैं अपनी मर्ज़ी से गई हूँ और पंजाब में अपनी मर्ज़ी से गई हूँ। उस वक्त दुआ ने ये भी कहा कि मैं अकेली, ये बयान मजिस्ट्रेट के सामने रिकॉर्ड कराया कि मैं अकेली पंजाब गई हूँ और किराया जो है वहाँ ज़हीर ने दिया। ये चीज़ जो है इस CDR रिपोर्ट के बाद ये बयान जो है ये झूठा साबित होता है और अगर ये झूठा साबित हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं वो जो एक बयानिया आ रहा था कि उसकी जहनसाजी की जा रही है दुआ की,
اور اس کو یعنی ٹرین کیا جا رہا ہے، اس کو پلانٹڈ چیزیں اس کے دماغ کو پلانٹ کیا جا رہا ہے، چیزیں اس کے دماغ میں ڈالی جا رہی ہیں اور وہ وہی بول رہی ہے، کیونکہ اس کی عمر تو کم ہے تو وہ خود سے کچھ نہیں بول پا رہی، اور ظہیر یا ظہیر گینگ اس کو پریشرائز کر رہا ہے بولنے کے لیے۔ اب یہ جو چیزیں ہیں کڑیاں اگر ہم ملاتے جائیں، جو شروع سے ایک بیانیہ سامنے آ رہا تھا، جب دعا زہرا نے بیان دیا تو وہ بہت ہی سیدھا اور سادہ سا تھا۔ اکثریت یہ کہتے تھے کہ دعا زہرا اپنی مرضی سے گئی ہے تو معاملہ ختم ہو گیا، لیکن اب جیسے جیسے چیزیں کھل رہی ہیں، جیسے جیسے تفتیش آگے بڑھ رہی ہے، تفتیشی افسر نے جیسے اپنی تفتیش بڑھانا شروع کر دی جب سے، تو مزید چیزیں آگے آنا شروع ہو گئی ہیں، اور ظہیر کسی بھی وقت گرفتار ہو سکتا ہے، کسی وقت اس کو پولیس گرفتار کر لے گی اور عدالت میں پیش کرے گی، ظہیر کا بیان ہوگا، تو اس کے بعد مزید چیزیں آگے آئیں گی کہ کیا واقعی یہ کوئی گینگ تھا یا پھر ظہیر نے یعنی آپ اگر کڑیاں ملائیں اس چیز کی کہ ایک صوبہ ہے جس میں شادی کی عمر کی حد جو ہے وہ 16 سال ہے، سن میں ہے 18 سال، تو اس حد کو بھی نظر میں رکھا، اس چیز پر بھی ہوم ورک کیا، یہاں سے گئے پنجاب میں نکاح کیا، نکاح کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ نکاح بھی جعلی ہے، عدالت کا حکم اس پر آ گیا۔ ہم نے پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ عدالت نے اپنے فیصلے میں قرار دیا کہ جو نکاح خواہ ہیں انہوں نے بنیادی اور ضروری جو دستاویزات تھیں ان کی جانچ پڑتال کیے بنا نکاح کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اب جو ہے نکاح جو ہوں گے اس میں جو ضروری دستاویزات ہیں ان کو دیکھنا عدالت نے لازم قرار دے دیا۔ اس طرح جو گواہ تھے، گواہ کو بھی عدالت نے، کیونکہ گواہ کو بھی کچھ علم نہیں تھا، چیزوں کا علم نہیں تھا، تو یہ سب چیزیں اگر ہم کڑیاں ملاتے جائیں تو کہیں نہ کہیں وہ جو بیانیہ ہے اغوا کا اور ظہیر گینگ کا، وہ فی الحال یعنی اب تک جو ہے وہ مضبوط ہو رہا ہے وہ بیانیہ، اور وہ بیانیہ سچ ثابت ہو رہا ہے، کیونکہ ظہیر منظر سے غائب ہے، دعا کا جو بیان تھا وہ جھوٹا ثابت ہو رہا ہے آج کی رپورٹ کے بعد، کہ اب تک جو ہے وہ اب جھوٹا ثابت ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم اگر دیگر کڑیاں دیکھیں، عمر کے حوالے سے جو معاملہ سامنے آیا وہ بھی اب ایک مسئلہ بن چکا ہے، تو ظہیر اور دعا کے لیے مسائل جو ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ ظہیر اگر گرفتار ہوتا ہے تو مزید کیا انکشافات سامنے آتے ہیں یہ تو گرفتاری کے بعد ہی پتہ چلے گا، لیکن پولیس کی حد تک اگر بات کی جائے تو پولیس اچھی خاصی جو ہے وہ آگے بڑھ چکی ہے، تفتیش کا جو سلسلہ ہے، دائرہ کار ہے، وہ آگے بڑھا دیا گیا ہے۔ آج کی جو رپورٹ ہے بہت مثبت سمجھی جا رہی ہے، اور دعا زہرا کے والد صاحب مہدی کاظمی کے حد تک اگر بات کی جائے تو ان کی یہ ایک اور بڑی کامیابی، یعنی ہر سماعت میں ان کو ایک نئی کامیابی مل رہی ہے، اور یہ کامیابیوں کو اگر ہم جوڑیں تو لگ یوں رہا ہے کہ دعا زہرا اور ظہیر کے ہاتھ میں اب کچھ بچا نہیں ہے، سب کچھ سارے جو معاملات ہیں، ساری چیزیں جو ہیں وہ یوں بہہ رہی ہیں، اور کس طرح مقدمے نے یو ٹرن لیا، اور جو پہلے دکھ رہا تھا کہ مقدمہ دعا اور ظہیر کے حق میں جا رہا ہے، اس نے اچانک یو ٹرن لیا اور سیدھا وہ مہدی کاظمی کے حق میں آنا شروع ہو گیا ہے۔ مقدمے جتنی تیزی سے اس میں پیش رفت ہو رہی ہے، لگتا یہ ہے کہ ظہیر بہت جلد کٹہرے میں ہوگا اور بہت سی نئی کڑیاں کھلیں گی، سامنے آنا شروع ہو جائیں گی، تو مزید اپڈیٹ دیتے رہیں گے اس حوالے سے۔ یہ آج کی تازہ ترین اور بہت ہی بڑی خبر تھی کہ ظہیر بہت جلد گرفتار ہونے والا ہے۔ وہ لوگ جو ظہیر گینگ کو یعنی سمجھ رہے تھے کہ یہ حقیقت ہے، ان کے لیے بھی ایک بڑی خبر ہے کہ ان کا بیانیہ جو ہے وہ سچا ثابت ہو رہا ہے کہیں نہ کہیں۔ وہ لوگ جو مہدی کاظمی صاحب کو تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے، وہ بھی ذرا اس بات پر اب سوچنے میں مجبور ہو رہے ہیں کہ کیا واقعی، کیونکہ ظہیر کا عطا پتہ نہیں ہے، نہ کوئی اب ویڈیو بیان آ رہا ہے۔ وہ جو یوٹیوبرز تھے جو کہ انٹرویوز لے رہے تھے وہ بھی اب منظر سے غائب ہیں، تو اب باتیں بیانات کی حد تک نہیں ہوگی، اب جو چیز ہوگی عدالت میں ہوگی، عدالت میں ثابت کرنا پڑے گی۔ ظہیر کو بھی، ظہیر کے اہل خانہ کو بھی، ظہیر سمیت 33 عدم گرفتار ملزمان ہیں جس میں ظہیر کی والدہ بھی شامل ہیں، تو یہ 33 لوگ جو ہیں ان کو اگر پولیس گرفتار کر لیتی ہیں تو پھر آپ خود اندازہ لگائیں کہ اس مقدمے کی نوعیت
किस हद तक हसास हो जाती है, किस हद तक इस मामले को यानी सीरियसली देखा जाना चाहिए। अब एक और एंगल इसका ये था कि दुआ के वालिद अक्सर ये कहा करते थे कि ये सिर्फ दुआ का मसला नहीं, ये पूरे पाकिस्तान का मसला है, पाकिस्तान की बच्चियों का मसला है। लड़कियों को अगवा कर दिया जाता है, उसके बाद बेच कर कि किसी और को दे दिया जाता है, बेचते बेचते बैरून मुल्क मुंतकिल कर दिया जाता है। तो ये बयानिया भी जो है ये भी ज़ोर पकड़ता दिखाई दे रहा है। अब ये जो सब चीज़ें हैं, मेहदी काज़मी साहब का जो बयानिया है उसको देखकर तमाम तर चीज़ों का जायज़ा लेने के बाद फ़िलहाल ये लग रहा है कि ज़हीर वाकई जो है वो गिल्टी इस वक्त फ़ील हो रहा है कि ज़हीर कहीं ना कहीं असरअंदाज हो रहा है दुआ के मामले में। और अब आगे देखते हैं कि ज़हीर कब गिरफ़्तार होता है और मज़ीद क्या इंकशाफात करता है इस हवाले से। जो भी अपडेट आएगी आपके सामने रखेंगे। सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, वीडियो लाइक कीजिए, अगर पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा और बेल का आइकन दबाना ना भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।